बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं GNN। मैं हूं हमजा शफीक। मैं हूं अंजला इरफान। नाज़रीन, विकेट कीपर बल्लेबाज मोहम्मद रिजवान वनडे और T20 टीम के कप्तान मुकर्रर। सलमान अली आगा नायब कप्तान होंगे। चेयरमैन KCB मोहसिन नकवी ने कहा कि बाबर आजम जैसे खिलाड़ी लंबे अरसे बाद आते हैं। इसने मुझे राबता करके कहा कि मैं कप्तान नहीं रहना चाहता। हम सबकी ख्वाहिश है कि बाबर आजम माजी जैसी परफॉर्मेंस दें। दौरा ऑस्ट्रेलिया और जिम्बाब्वे के लिए कौमी स्क्वाड का ऐलान। मोहम्मद रिजवान, बाबर आजम, अब्दुल्ला शफीक, हारिस रऊफ, कामरान गुलाम और सलमान आगा शामिल हैं। T20 स्क्वाड में उस्मान खान, सुफियान मुकीम, साहिबजादा फरहान और उमैर बिन यूसुफ शामिल। जिम्बाब्वे के खिलाफ सीरीज में बाबर आजम, शाहीन और नसीम को आराम दिया जाएगा। तो PCB का नए सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट का ऐलान। इमामुल हक, फखर जमान, इमाद वसीम, इफ्तिखार अहमद और सरफराज समेत 13 खिलाड़ियों की छुट्टी। शाहीन अफरीदी की भी A से B कैटेगरी में तनज़ली। 25 क्रिकेटर्स को नए कॉन्ट्रैक्ट में शामिल किया गया। पहली मरतबा 5 इमर्जिंग खिलाड़ियों को सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट की पेशकश की गई। बाबर आजम और रिजवान A कैटेगरी में बरकरार हैं। नसीम शाह B कैटेगरी में शामिल हैं। शान मसूद की B कैटेगरी कप्तानी से मशरूत है। PCB ने नए सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट का ऐलान कर दिया। मोहम्मद रिजवान और बाबर आजम A कैटेगरी में बरकरार। शाहीन की B में तनज़्ज़ुली हो गई। 13 क्रिकेटर्स की फहरिस्त से छुट्टी। 5 इमर्जिंग प्लेयर्स को एंट्री मिल गई। कामरान गुलाम, साजिद खान और नौमान अली को भी शानदार कारकर्दगी का सिला मिल। नए कॉन्ट्रैक्ट में 25 क्रिकेटर्स को ऑफर की गई है। नसीम शाह B कैटेगरी का हिस्सा होंगे। शान मसूद की B कैटेगरी में शमूलियत कप्तानी से मशरूत रखी गई है। अब्दुल्ला शफीक, शादाब, इब्रार, आगा सलमान, सऊद शकील, हारिस रऊफ, साइम को C कैटेगरी मिल गई है। आमिर जमाल, वसीम जूनियर, मोहम्मद हुरैरा, मीर हमजा, खुर्रम शहजाद, मोहम्मद अली, उस्मान खान, इरफान नियाजी, हसीबुल्लाह, अब्बास आफरीदी D कैटेगरी का हिस्सा होंगे। साबिक कप्तान सरफराज अहमद समेत इमामुल हक, फखर, मोहम्मद नवाज, इमाद वसीम नए कॉन्ट्रैक्ट से बाहर हो गए हैं। हसन अली, शाहनवाज जहानी, जमान, फहीम अशरफ, उसामा मीर, एहसानुल्लाह, इफ्तिखार और मोहम्मद हारिस को भी फहरिस्त से निकाल दिया गया है। नए कॉन्ट्रैक्ट का इत्तलाक 1 जुलाई 2024 से 1 साल के लिए होगा। नून लीग और पीपल्स पार्टी का 27वीं आईनी तरमीम लाने का फैसला। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से बिलावल भुट्टो जरदारी की मुलाकात। आईनी इक़दामात के लिए मौलाना फजलुर रहमान को पेशगी ऑन बोर्ड लेने का फैसला। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, 26वीं आईनी तरमीम की मंजूरी तमाम इत्तेहादी जमातों का क्रेडिट है। पहले अवामी खिदमत से पीछे हटे, ना ही अब हटेंगे। माशी अशारिये मुस्बत होने से महंगाई में वाज़ेह कमी होती नजर आ रही है। मुलाकात में वजीर आजम शहबाज शरीफ के हमरा राना सनाउल्लाह, अटॉर्नी जनरल मंसूर अवान और वफाकी वजीर कानून आजम नजीर तारर भी मौजूद थे। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी के हमरा राजा परवेज अशरफ, गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर, सैयद नवीद कमर और मुर्तजा वहाब थे। मुलाकात में 26वीं आईनी तरमीम में खामियों के मामले पर दोनों रहनुमाओं ने मुशावरत की। ज़राए के मुताबिक मुलाकात में 26वीं आईनी तरमीम में खामियां दूर करने के लिए 27वीं तरमीम लाने पर तबादला ख्याल किया गया। दोनों शख्सियात के दरमियान नए चीफ जस्टिस के हलफ उठाने के बाद की सूरत हाल पर भी बातचीत हुई। मुलाकात में नए चीफ जस्टिस की तरफ से सीनियरिटी लिस्ट अपडेट करने और फुल कोर्ट इजलास बुलाने पर भी तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात में अगले आईनी इक़दामात के लिए मौलाना फजलुर रहमान को पेशगी ऑन बोर्ड लेने का फैसला किया गया। वजीर आजम और बिलावल भुट्टो की मुलाकात में तरमीम के लिए दोबारा 2/3 अक्सरियत हासिल करने पर भी मुशावरत की गई। दोनों पार्टियों के आईनी और कानूनी माहिरीन 27वीं तरमीम के लिए कल से इस्लामाबाद में सर जोड़कर बैठेंगे। और PTI में अंदरूनी तकसीम वाज़े हो गई। फवाद चौधरी और रऊफ हसन की एक्स पर बयानबाजी। रऊफ हसन ने लिखा कि फैसल चौधरी का मैदान में आना इख्तलाफात पैदा करने की एक कोशिश है। फवाद चौधरी और फैसल चौधरी के लिए टाउट ब्रदर्स का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। फवाद चौधरी ने जवाब में रऊफ हसन को पार्टी का गद्दार करार दिया। लिखा कि रऊफ हसन किसी से भी वफादार नहीं है। PTI के अंदरूनी इख्तिलाफात सामने आने लगे। फवाद चौधरी और रऊफ हसन में ट्विटर पर शदीद लफ्जी लड़ाई। रहनुमा तहरीक इंसाफ रऊफ हसन ने कहा है कि फैसल चौधरी का मैदान में आना PTI में इख्तिलाफात पैदा करने की मजमूम कोशिश है। जवाब में फवाद चौधरी ने रऊफ हसन को पार्टी का गद्दार करार दे दिया। कहा कि रऊफ हसन ने सोशल मीडिया टीम और कारकुनान की मालूमात फराहम की। इन मालूमात की बुनियाद पर ही सैकड़ों कारकुनान को गिरफ्तार किया गया। फैसल चौधरी भी बोले, PTI की लीगल टीम
ٹیم خود کچھ کرتی ہے نہ کسی اور کو کچھ کرنے دیتی ہے۔ رؤف حسن نے جواب دیا، بانی پی ٹی آئی کے تمام مقدمات پارٹی کی طرف سے نامزد کردہ وکلاء ہی دیکھیں گے۔ فواد چودھری نے کہا، فیصل چودھری نے پی ٹی آئی کارکنان کے 500 سے زائد مقدمات لڑے ہیں۔ فواد حسن کا بھائی رؤف حسن 7.5 لاکھ تنخواہ لے کر غداری کر رہا ہے۔ لگ رہا ہے بانی پی ٹی آئی کو ریلیف مل جائے گا۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن کا دعویٰ، کہتے ہیں گولڈ سمتھ لابی سرگرم ہو گئی، بانی کو ہیرو اور مظلوم بنا کر پیش کر رہی ہے۔ گرفتاری پر اسرائیل کی چیخوں کا کیا مقصد ہے؟ الیکشن کمیشن کے فیصلے میں کہا گیا تھا کہ بانی پی ٹی آئی کو اسرائیل اور بھارت سے فنڈنگ ہوئی۔ ارشد شریف نے بھی ٹی وی پر کہا تھا، پی ٹی آئی اکاؤنٹس میں پیسے بھارت اور اسرائیل نے بھیجے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت سندھ کا ہمیشہ یہ کوشش رہی ہے کہ پورے سندھ میں خدمت کی جائے، سندھ کے عوام کے لیے خدمت کی جائے۔ کل کو کوئی انسان زندہ ہے یا نہیں ہے، لیکن آپ کی جو آئندہ نسلیں ہیں وہ آپ کو اچھے الفاظوں میں یاد کر کے جائیں، صرف پروپیگنڈاز کی حد تک جو ہے وہ چیزیں نہ چلیں۔ انفارچونیٹلی ہمارے پاس پروپیگنڈا اور نیگیٹیوٹی کو زیادہ پروموٹ کیا جاتا ہے۔ عمران خان کے لیے اسرائیلی لابی سنجیدگی کے ساتھ کام کر رہی ہے پوری دنیا میں، خصوصی طور پر اس وقت امریکہ میں بھی گولڈ سمتھ لابی جو ہے سرگرم عمل ہے، اور ابھی بھی ریسنٹلی جو ایک سگنیچر کچھ ان کے پارلیمنٹیرینز نے کی ہیں، کوئی ریزولوشن لے کے آنا چاہ رہے ہیں عمران خان کے حق میں، تو یہ وہی عمران خان صاحب تھے جو کہتے تھے کہ جی ہم کوئی غلام نہیں ہیں، اور ایک سازش کے تحت بقول ان کو ہٹایا گیا۔ تو وہ جو سازش جس کا وہ ذکر کر رہے تھے اور جس ممالک کا ذکر کر رہے تھے، آج اسی ممالک میں یہ پیروں پہ گری ہوئی ہے۔ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ ریلیف دیا جائے۔ ایز اے ورکر آف پیپلز پارٹی ہم نہیں چاہتے کسی کی بھی ماں، بہن یا بیٹی جو ہے وہ کبھی جیل میں جائے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب نہایت ہی قابل احترام اور ایک معتبر سیاسی شخصیت ہے، کبھی بھی جو ہے فل سٹاپ نہیں لگاتے، وہ بات چیت کے دروازے بند نہیں کرتے، وہ ڈائیلاگ پہ یقین رکھتے۔ گورنر کے پی فیصل کریم کندھی کا کہنا ہے کہ پشاور کے آگ بجھانے والے آلات اسلام آباد میں سیاسی استعمال کی وجہ سے پھنسے ہوئے ہیں۔ اس وجہ سے کل سے آگ پر قابو نہیں پایا گیا۔ 27ویں آئینی ترمیم پر ابھی کوئی بات نہیں ہوئی۔ ملک کو آگے لے جانے کے لیے سب کو اکٹھے ہونا پڑے گا۔ ایجنڈے کے لیے، صوبے کے امن کے لیے میں ہر کسی کے پاس جانے کو تیار ہوں۔ میں یہ نہیں کہوں گا کہ صوبے کے امن کے لیے میں اپنی ڈیڑھ انچ جو ہے مسجد کھڑی کرنے لگا۔ ان کو ہم نے اختیار دیا، ان کے ساتھ ایک کمیٹی ہے جو کہ تمام پارٹیوں کی جو پارلیمانی لیڈرز ہیں وہ اس کمیٹی کے ممبران ہیں، جو پارلیمنٹ میں موجود نہیں ہیں ان کے بھی ایک نمائندہ ہے اور وہ اس کا فیصلہ کریں گے۔ آج تک اس آگ سے قابو نہیں پائے ہوئے۔ اس کی وجوہات کیا ہیں کہ انہوں نے ساری جو سرکاری مشینری کا استعمال اس جلسے میں کیا تھا، آج وہ ساری مشینری وہاں پر موجود ہے۔ کم مشینری کے ہوتے ہوئے آج وہاں پر جو نقصانات ہوئے ہیں ٹیکس پیئرز کو، آج ان کا ذمہ دار کون ہے؟ اور لاہور پولو کلب کے زیر اہتمام پولو ان پنکس ٹورنامنٹ کے دلچسپ مقابلے ہوئے ہیں۔ فائنل میچ میں چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے خصوصی شرکت کی۔ فصیح اللہ کی رپورٹ دیکھیے۔ دلیری اور مہارت کا کھیل، لاہور کلب میں پولو ان پنک ٹورنامنٹ اختتام پذیر ہو گیا۔ کینسر سے آگاہی کے لیے پولو ان پنک کا مقابلہ ہوا۔ ٹیم نیو ایج کیبلز اور ایف جی پولو کے درمیان فائنل میچ زبردست رہا۔ آخری لمحوں میں نیو ایج کیبل کی ٹیم نے جیت کا سہرا اپنے سر سجایا۔ دلچسپ مقابلے کے بعد ایف جی پولو کو 7-6 سے شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ میچ دیکھنے آئے تماشائی کہتے ہیں نوجوان کھلاڑیوں کو بین الاقوامی سطح پر اپنا لوہا منوانے کے لیے مزید مواقع فراہم کرنے چاہیے۔ ٹورنامنٹ کے آخری روز نیزہ بازی کے ساتھ ساتھ ونٹیج کاروں اور ہیوی بائک کے شو نے بھی خوب رنگ جمایا، جس میں خواتین نے بھرپور شرکت کی۔ فائنل میچ میں پیپل پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری سمیت مختلف ممالک کی سفیر خواتین، جن میں برطانیہ سے جین میرٹ، سویڈن کی الیگزینڈرا، اسپین اور یورپی یونین کی ڈاکٹر رینا کونیکا نے شرکت کی۔ غیر ملکی خواتین کھلاڑیوں اور مہمانوں کی آمد سے ٹورنامنٹ کو جہاں چار چاند لگے، وہیں پاکستان کا سافٹ امیج بھی اجاگر ہوا۔ اختتامی تقریب میں بلاول بھٹو زرداری نے مختلف سفیر خواتین کے ہمراہ انعامات تقسیم کیے۔ کیمرہ مین اویس سلطان کے ساتھ فصیح اللہ، GNN لاہور۔